अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। घर को मक्तल बना लिया मैंने और कहां तक इसे सजाऊं मैं। लेकिन पाकिस्तान में जो सैलाब की तबाहकारियाँ हैं उसका चर्चा भी बहुत हुआ और नुकसान भी हमारा बहुत हुआ, इतना ज़्यादा कि पाकिस्तान अकेला ना तो उसका बोझ बर्दाश्त कर सकता है और ना ही वो मखलूक खुदा जो इस सैलाब से तबाह बर्बाद हुई है। लोगों के घर नहीं रहे और रिश्तेदार नहीं रहे, कई हज़ार लोग अपनी जानें गंवा बैठे हैं और एक ऐसा समा है चारों तरफ कि अगर हम ये कहें कि पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर इस वक्त तबाही के आलम में है तो ये कोई ओवर स्टेटमेंट नहीं होगी, ना ये कोई मुबालगा आराई होगी। जो डूब गए, जो मर गए, जिनके घर नहीं रहे, जिनका माल मवेशी, उनके खेत खलियान सब तबाह बर्बाद हो गए, वो एक अलग दास्तान है और दास्तान गम है और वो सदियों तक दोहराई जाती रहेगी। जो जो लोग बच जाएंगे वो किस्से कहानियाँ सुनाते रहेंगे, कैसे उनके घर तबाह हुए थे, कैसे सैलाब आया और शहर बस्तियाँ गलियाँ हर चीज़ जो थी वो सफ़ाए हस्ती से मिट गई। खेत नहीं रहे, जब मैं कहता हूँ खेत खलियान नहीं रहे तो रोज़ी रोटी थी। जब मैं कहता हूँ कि माल मवेशी नहीं रहे तो इसका मतलब ये है कि उनका दूसरे लफ्ज़ों में बात की जाए तो उनका सारा दारोमदार रिज़्क और रोटी का, वो आपको पता है भैंस जब मरती है तो पूरा घर जो है वो उसका सोग मनाता है। लाइफ स्टॉक की भी इससे बहुत ज़्यादा बुरी हालत है। आने वाले दिनों में हम किस तरह से ग़िज़ाई किल्लत का शिकार होंगे ये एक अलग तखमीना लगाना पड़ेगा, क्या क्या मैनेज करना पड़ेगा, उसकी हर रोज़ एक कहानी है जो मैं भी आपसे शेयर करता हूँ, दीगर लोग भी आपसे करते हैं। लेकिन नाज़रीन इसके साथ साथ कुछ चीज़ें हैं जिनका ज़िक्र करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी मालूम होता है कि नुकसान हुआ, तबाही और बर्बादी की एक दास्तान है और इसके साथ साथ कुछ दास्तानें हैं जो हम ज़िंदा बच जाने वाले लोग या जिनके घर अभी तक महफूज हैं उनकी क्या ज़िम्मेदारियां बनती हैं। उसमें कुछ लोग हैं, कुछ ऑर्गेनाइजेशन जो हैं वो सामने आई हैं जिन्होंने सैलाब से मुतासरा लोगों को रिलीफ देने के लिए रकूमें इकट्ठी करनी शुरू की हैं और इसी तरह से दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी, अद्वियात उसमें शामिल हैं, ख़ैमे हैं और वहाँ तक एक्सेस है, खाना उनको रोज़ की बुनियाद पर देना है, उनको टेंट्स फराहम करने हैं और ऐसी जगह फराहम करनी जहाँ पर जाके वो उस वक्त तक ठहर सके जब तक वो अपने घरों को वापस इज्जत के साथ लौट जाने की हालत में नहीं आते। ये अकेले हुकूमत के करने का काम नहीं था। इसमें हमारी सियासी, गैर सियासी और रिलीफ वर्क में जो नाम रखने वाली ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो सब लगी हुई हैं। बैनुल-अक़वामी बरादरी को फ्लैश अपील हुई है, वो भी इसमें शामिल हो रहे हैं, आ रहे हैं। लेकिन कुछ लोगों का ज़िक्र जो है वो ख़ास तौर पर करने की ज़रूरत महसूस होती है। पाकिस्तान की शोबिज़ की जो कम्युनिटी है उसने भी अपना कंट्रीब्यूशन जो है उसमें डाला है, हिस्सा अपना डाला है, लोगों को आमादा कर रहे हैं। इसमें कुछ टीवी शोज़ हैं वो भी उसका ज़िक्र करना ज़रूरी मालूम होता है। इसी तरह से सेलिब्रिटीज़ हैं, उन्होंने अपना रोल प्ले किया है। लेकिन ख़ास तौर पर अगर ज़िक्र किया जाए तो हमें नज़र आता है कि पाकिस्तान के अंदर जो लोग काम करने वाले और ऑर्गेनाइजेशंस काम करने वाली जिनकी एक रिप्यूट है उसमें अल खिदमत फाउंडेशन का जिक्र करना ज़रूरी मालूम होता है, अखुवत फाउंडेशन का जिक्र करना ज़रूरी मालूम होता है। इसी तरह से कैम फाउंडेशन जो मेरे टीवी चैनल और लाइफ और न्यूज़ की और टीवी नेटवर्क की ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने 2 करोड़ रुपए से ज़्यादा जो है वो एक टेलीथॉन के ज़रिए ख़ुद अपना एक कंट्रीब्यूशन जो वो कलेक्ट किया और उसमें अपना हिस्सा डाला। ये सिलसिला जारी रहेगा। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन आपको मैं ये भी बात बताता चलूँ कि जहाँ पर हम जिक्र करते हैं कि वो लोग जो दर्द दिल रखते हैं और इंसानियत की खिदमत उनका ईमान है, उन्होंने अपना हिस्सा इसमें डाला है। उसमें ख़ास तौर पर कुछ लोग ऐसे हैं जिनको लोग कम जानते हैं लेकिन उनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा है। मसलन पिछले दिनों पाकिस्तान में जब सैलाब मुतासरीन तक पहुँचने की, रिलीफ देने की और उनके साथ इज़हार यकजहती करने की बात की जाए तो ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ और तस्वीरें वायरल हुई हैं जहाँ पर लोगों ने सियासी लोगों का मुहासबा भी किया और उनको जाके कहा कि अब आप यहाँ पर क्या लेने के लिए आए। इसमें मैं किसी का ख़ास तौर पर जिक्र नहीं करूँगा लेकिन इसमें ही कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके साथ सैलाब मुतासरीन ने बहुत ज़्यादा इजहार मोहब्बत किया है। उसमें पाकिस्तान का एक नौजवान जिसका खानवादा पूरे का पूरा सियासी एक पस मंज़र रखता है, तारुफ है उसका, जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट रहे, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर रहे और उन्होंने पाकिस्तान में एक अलग और जुदागाना अंदाज़े सियासत मुतासर करवाया। अवामी लीडर थे
اور ان کی موت بھی اسی طرح سے انقلابی نوعیت کی تھی. پاکستان میں اس پہ بہت کچھ لکھا گیا اور لکھا جاتا رہے گا کہ کس طرح سے ان کو پھانسی دی گئی تھی, کون سے جرائم تھے جو ان کے کھاتے میں ڈالے گئے, کیا وہ مجرم تھے یا نہیں تھے, یہ تو تاریخ کا حصہ بن گیا. لیکن ان کا پوتا میر مرتضیٰ بھٹو, بےنظیر بھٹو پاکستان پرائم منسٹر تھیں, اور ان کا بھائی میر مرتضیٰ بھٹو وہ کراچی میں مرڈر ہو گئے تھے. اور میر مرتضیٰ بھٹو کا بیٹا ذوالفقار جونیئر یعنی ذوالفقار بھٹو جونیئر یہ ویژول آرٹسٹ ہے, پوری دنیا میں اس کی ریکوگنیشن ہے, اور وہ میوریک پرسنالٹی سمجھا جاتا ہے, کیونکہ خاندان باوجود اس بات کے کہ اس کی پھوپھی جو تھیں بےنظیر بھٹو اور ان کے پھپھا آصف علی زرداری اور ان کا فرسٹ کزن بلاول زرداری بھٹو, یہ ایک سیاسی 3 بڑے نام ہیں. ان کی پھپھو بےنظیر بھٹو مرڈر ہو گئیں اور پاکستان کی وہ 2 بار پرائم منسٹر رہی. اس کے باوجود کہ ایک سیاسی خاندان سے اور اتنے بڑے دادا کا بیٹا اور اتنی بڑی شخصیت کا بھتیجا اور بلاول بھٹو کا فرسٹ کزن اور فاطمہ بھٹو جو ان کی بہن ہے ان کا بھائی, فاطمہ بھٹو کا ذکر میں پھر کبھی کروں گا, وہ انٹرنیشنلی ریناؤنڈ دانشور ہیں, کالم نگار ہیں, ان کا وہ بھائی ہے. لیکن اس نے جو کام کیا ہے سیلاب متاثرین کو مدد پہنچانے کا وہ اتنا بڑا ہے کہ اس کی ریکوگنیشن پاکستان کے اندر اتنی نہیں ہوئی جتنی پوری دنیا میں ہو رہی ہے. میر ذوالفقار بھٹو میر مرتضیٰ بھٹو کا بیٹا, غنوا بھٹو کا بیٹا, میر مرتضیٰ بھٹو کی وائف تھی لبنانی نژاد غنوا بھٹو, وہ شہید ذوالفقار بھٹو جو پیپلز پارٹی کا گروپ ہے اس کی چیئر پرسن بھی ہیں. اور اس خانوادے کا یہ بیٹا سیلاب متاثرین کے ساتھ کیچڑ میں چلتا ہوا اور اپنے پانی میں سے گزرتا ہوا, لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتا ہوا, سامان اپنے موڑے پہ اپنے کندھے پہ رکھ کر ان کے ساتھ جاتا ہوا, ان کو کھانا پہنچاتا ہوا, اور بارش میں اور کیچڑ میں لتھڑا ہوا نظر آتا ہے. تو خاص طور پر اس بات کا خیال آتا ہے کہ ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جہاں میں جو یہ کام کرنا جانتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ذکر کرنا معلوم ہوتا ہے ضروری کہ جمائمہ خان جو پرائم منسٹر سابق پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب کی سابقہ اہلیہ ہیں, انہوں نے بھی اپنا حصہ جو ہے وہ ڈالا ہے, اور انہوں نے ایک انٹرنیشنل گلوبل آرٹسٹس جو کیمپین کر رہے ہیں پاکستان میں سیلاب متاثرین کو مدد دینے کے لیے, اس میں انہوں نے بھی اپنا ایک ریلیف ورک شروع کیا ہے. اسی طرح سے بیلا سپر ماڈل ہیں امریکن, انہوں نے بھی پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے سیلاب متاثرین کی مدد کرنے کے لیے اپنا فنڈ جو ہے وہ قائم کر رکھا ہے. اور اسی طرح سے دیگر بہت سارے آرٹسٹ ہیں پاکستانی آرٹسٹ, جس طرح سے میں نے ذکر کیا, میں بھی شیاد جو ہیں انہوں نے پینی اپیل جو ہے انٹرنیشنل ایک اپیل, اس میں انہوں نے اپنا کنٹریبیوشن دیا ہے. میشا ہے, اسی طرح سے نیٹ فلیکس کی ایک فلم ہے اف آئی ایور, اس کی پورنا ہے جگن ناتھن, وہ انڈین نژاد سپر ماڈل ہیں اور ایکٹریس ہیں, انہوں نے بھی پاکستان کے سیلاب متاثرین جو ہیں ان کی مدد کے لیے ایک فنڈ ہے اس میں اپنا رول پلے کیا ہے. اسی طرح سے میں کہتا ہوں کہ اگر ہم یہ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر اور پاکستان کے باہر سیلاب متاثرین, یہ واقعتاً ناظرین پاکستان کی تاریخ میں بدترین درجے کے سیلاب ہیں جو 2022 میں ہم اس وقت فیس کر رہے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے اس طرح کا کبھی دوبارہ کوئی آفت پاکستان میں نہ آئے. لیکن اظہار عقیدت بھی کرنا چاہیے, خراج عقیدت بھی پیش کرنا چاہیے ان لوگوں کو جو اس کام میں حکومت کا بھی ہاتھ بٹا رہے ہیں اور باقی لوگوں کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں. لیکن ناظرین یہ سلسلہ یہاں پر روکنا نہیں چاہیے. میں بات کرتے ہوئے اس طرف بھی آپ کی توجہ دلوانا چاہوں گا کہ جہاں پر نیکی کا کام کرنے والے اتنے لوگ ہیں وہاں پر شر کی قوتیں اور بدی کی قوتیں بھی اس میں لگی ہوئی ہیں. جگہ جگہ آپ کو نظر آئیں گے سیلاب متاثرین کے نام پر فراڈ کرتے ہوئے لوگ, جگہ جگہ سے ویڈیوز نیشنل میڈیا پہ اور ہمارے ریگولر جو ٹی وی چینلز ہیں اس میں نظر آ رہی ہیں کہ سیلاب متاثرین کے لیے جو کیمپ لگائے جا رہے ہیں ان میں لوٹ مار ہوئی ہے. سیلاب متاثرین کے لیے جو امدادی سامان پہنچایا جا رہا ہے ان کو لوٹا جا رہا ہے. تو وہ فراڈیے بھی اس میں ضرور آپ کو نظر آئیں گے. لیکن میرا خیال ہے کہ شمع سے چراغ جلتا ہے, شمع سے شمع روشن ہوتی ہے. ہمیں نیکی کے کاموں میں حصہ ڈالنا چاہیے اور ان لوگوں کی سرکوبی کرنی چاہیے جو چوری چکاری میں یا ڈکیتی میں انوالو ہیں اور امدادی کام کرنے والے لوگ جو ہیں ان کا راستہ کھوٹا کرتے ہیں. اس پہ بات کرنا ضروری ہوتا تھا, اپنا ضروری معلوم ہوتا تھا. اپنا خیال رکھیے گا. کل آپ سے کسی اور موضوع پہ بات کروں گا. خدا حافظ.